ओए फैसल बाडा कुत्ते, तुमने बाज नहीं आना भौंकने से। कौन सी चीज तुम्हें तंग कर रही है? को बेशर्म आदमी को शर्म कर। ये किनकी जुबान बोल रहा है? सब पता है पब्लिक को। जेली मैनिडेट वाले कौन हो तुम? तुम्हें जानता कौन है? हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। क्या कर दोगे तुम? कुछ भी नहीं कर सकते पागल के पुत्र। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हूं? जिन जान पाकिस्तान जी, गुजारिश ये है कि हमारा जो निजाम है ना मुल्क का, वो इतना अफसुर्दा बन चुका है, इतना अफसुर्दा कि अब इसे ठीक करने में भी टाइम लगेगा। अब ये सुहेल अफरीदी ने जलसा किया, कल मुलाकात है, मंगल है। आज मैं जब ये रिकॉर्ड कर रहा हूं, पीर का दिन है, तकरीबन 3:30 बज रहे हैं यहां दिन के। पाकिस्तान में होगा रात का 1:30, तो 7, 8, 9 घंटे रह गए हैं। तो ये पता चल जाएगा मैदान लगेगा तो। क्यों कि अब उन्होंने फिर जलसे का ऐलान कर दिया है कोहाट में। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, अब पड़ा ही रहना है। तो मेरी गुजारिश है, आज मैं गुजारिश करूंगा DIGSPR से और फील्ड मार्शल से कि आपकी मेहरबानी है, आप बदतरीन शिकस्त खा चुके हैं। और क्या चाहते? जब एक बंदा शिकस्त खा जाए ना, तो उसे दोबारा मुतालबा नहीं करना चाहिए वो वाला। तो आप फिर वही मुतालबात हैं आपके कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, हमें सियासत में मत घसीटो। और सारा जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस है शुरू से लेकर आखिर तक सिवाय इमरान खान के कुछ भी नहीं है। तुम क्यों जिक्र करते हो? अगर सियासत तुम सियासत में नहीं हो तो क्यों जिक्र करते हो? वो तो लीडर है कि जी वो मुलाकात बंद की है कि वो सियासी बातें करता है। और क्या करेगा भाई बताओ। तलेब कौड़ियां तो बेचता नहीं है वो, ना उसकी को नानों की दुकान है। वो तो यही करेगा सियासत में। उसने जिंदगी के 28 साल गुजार दिए हैं। उल्लू के पठो, कुछ शर्मो हया करो। उससे बड़ा सियासतदान कौन है? और इन्होंने 45 साल हुकूमत की है। ये जेली मैनिडेट वालों ने, चोरों ने, डाकुओं ने, नवाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ ने, क्या दूध शहद की नहरें बह गई थी इनके दौर में, जो अब ये बहाने जा रहे हैं। जिन जान पाकिस्तान जी, पाकिस्तान को तो इन्होंने लूट कर बर्बाद कर दिया, लूट कर। ये इनके पास जो पैसा आया कहां से आया? ये आप इनका जब एहतसाब होगा, ये इन्होंने आज तक इवन फील्ड के बताया कि उसकी मनी ट्रेल दी है ही नहीं। कहां से देंगे? पैसा कहां से लाए? तो बिजनेस तो शो करेंगे ना, उसमें टैक्स भी होगा। तो यहां से ये पकड़े जाते हैं बेगारत के बच्चे। ओए नवाज शरीफ, कोती दिया पुत्रा किडियां की शिकस्ता खानी। वो तो कहना भाई इमरान खान को रिहा कर दिया जाए, हमें कोई मसला नहीं है, सियासत है। तो ओए तो ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਆਹਦਾ करके आए अपने भणवैये नाल, बल्कि अपने जवाई नाल, आसम मुनीर नाल। कहन मारेगा तो फिर मैं तेन एक्सटेंशन देंगा। जिन जान जी सौदा यह होया कि इन्हें यह काम करना है। यह बदनी दे बच्चे ने कोई ऐसी गल नहीं की इमरान खान दे वाल नूं विंगा नहीं कर सकता। अल्लाह ताला दी मेहरबानी ना कोई जा करके वहावे, कोई पता लग जाएगा इन्होंने। जे जिंदा ना सड़ के तो मेरा नाम बदल देना। अवाम इन्होंने जिंदा साड़ देगी। ये हर मरतबा टेस्टर लगा कर चेक करते हैं कि अवाम में कितनी कसकत है, अवाम कितना को बर्दाश्त कर सकती है। अगर हम इमरान खान से कुछ करें तो क्या रद्द अमल होगा? और रद्द अमल क्या होना है?
وہ ہوگا جو آپ نے سوچا بھی نہیں. آپ حسینہ واجد کو بھی بھول جائیں گے. یہ جو کھچ کوین آپ سے کروا رہی ہے نا، یہ بھول جائے گی حسینہ واجد والا قصہ بھی. یہ بھاگیں گے، بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی، اور ہم آپ کو بھاگنے نہیں دیں گے. یہ بات یاد رکھیے گا. آپ نے بھاگنا ہے کہ کسی طریقے سے ہماری جان بخشی جائے. تو جان تو اس وقت آپ کی سوائے اللہ کے کوئی بھی نہیں بچا سکے گا. تو یہ جو آپ نے حرکتیں کی ہیں، جو آپ نے ظلم کیا ہے، جو فستاحیت کا دور آپ کے دور میں رہا ہے، جو آپ نے لوگوں کی عزتوں کا حشر نشر کیا ہے، جو بے گناہوں کو سزائیں دی ہیں، جو 9 مئی ڈرامہ آپ نے کیا ہے، جو آپ نے 26 نومبر ڈرامہ کیا ہے، جو آپ نے ثانیہ مرید کے کیا ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ عوام بھول جائے گی؟ سوچو بھی نہ. عوام کے ذہن میں 24 گھنٹے یہ ہے، رہے گا. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟ یہ بات یاد رکھنا. میری بچت کسی صورت میں نہیں. اگر بچ جاؤ گے تو میرا نام بدل دینا. کیسے بچو گے جب پرچے ہوں گے؟ کیونکہ یہ اس قابل نہیں تھے کہ آپ پہ پرچے کرواتے. یہ پی ٹی آئی والے لانچڑے جو ہیں، یہ سب 2 نمبر ہیں. وہ 1 نمبر قیدی 804 ہی ہے. یا اس نے اپنا ایک یہ آیا ہے نا، سہیل افریدی، کر کے دکھاؤ جبر. جاؤ خیبر پختونخوا میں جلسہ بند کروا دیا تم نے. یہ پنجاب میں تو تم ہونے نہیں دیتے. یہ بڑی چیز چہ کرتی ہے نا، یہ کھچ کوین. اسے کہو آؤ مقابلے پہ. حالانکہ وہ 804 نہیں ہے قیدی، وہ جیل میں ہے. آؤ مقابلہ کر لو، جلسہ کرو. ایک تم مینار پاکستان، ایک پی ٹی آئی کرتی ہے. دیکھ لیتے ہیں کون بھرتا ہے. جس کا بھر گیا وہ جیت گیا. کر لو ایسے. کھوتی کی پتر 5000 بندہ نہیں اکٹھا ہونا. بغیرت عورت، بے حیا، بے شرم، لانتی عورت، فاسٹ ترین عورت، 9 مہینوں کا سفر 4 مہینوں میں طے کرنے والی. تم وہ خبیث عورت ہو. آؤ. ملٹری بھی آپ کی، اس کے بعد تمام سیاسی پارٹیاں بھی آپ کی، پروٹوکول بھی آپ کے، حکومت بھی آپ کی. آؤ کرو جلسہ. دیکھ لیتے ہیں کتنی قوام کٹھی کرتی. کیا نا سہیل فریدی نے جلسہ. دیکھو جلسہ دیکھ کر تمہارے ہوش اڑ جائیں گے. دیکھا ہوگا تم نے 110% نہ دیکھنے والی کون سی بات ہے. جن جان جی انہوں نے لازمی تکیا ہونا اپنے ڈرائنگ روم چ بہ کے توبہ توبہ کیتی ہونی. کوئی اب ہے ہی نہیں تمہارا. بس ہو گیا جو ہونا تھا. جتنی حکومت کرنی تھی کر لی آپ نے. ان قریب آپ دیکھیے گا آپ کا حشر کیا ہوتا ہے. جن جان پاکستان جی حقیقت کہہ رہا ہوں. انشاءاللہ جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو بدے پتر؟